أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير क्या आपको पता नहीं है कि कयामत के दिन का एक सवाल है जवानी के बारे में? क्या आपको पता नहीं है कि जो वक्त और जो टाइम आप गुजार रहे हैं इसके बारे में आपसे सवाल किया जाएगा? आज उम्मत मुस्लिमा जिस परेशानियों से दोचार है, गाजर मूलियों की तरह नौजवानों को, बच्चों को, बूढ़ों को, औरतों को काटा और पीटा जा रहा है। अल्लाह ने फरमाया, आमनु बिरब्बिहिम, वो लोग रब पर ईमान लाए, वज़िदनाहुम हुदा, हिदायत में हम इजाफा करते चले गए, वरबतना अला कुलूबिहिम, अल्लाह फरमाता है हमने उनके दिल को मजबूत कर दिया। दिल को क्या हुआ जब उन्होंने अल्लाह के हक की हिफाजत की? अल्लाह ने उन्हें हिफाजत की, भला बताइए, 309 साल सोते रहे। 309 साल में जमीन को तो खा जाना चाहिए था, लेकिन नहीं, जिसने अल्लाह की हिफाजत की, अल्लाह के हुकूक की हिफाजत की, अल्लाह सुभान व तआला ने उन्हें हिफाजत की। और अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हमदुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लह व मन युदलिलहु फला हादिया लह, व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا، فقالوا ربنا رب السماوات والأرض، لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों और साथियों, आज हम और आप जिस दौर से गुजर रहे हैं, दीनी नाहिये से वो दौर निहायत नाजुक होता जा रहा है। ये वक्त जो हमारे साथ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बतौर अमानत है। अमानत की अदायगी में हमें और आपको हद दर्जा एहतियात बरतने की जरूरत है कि हमसे और आपसे कहीं खयानत ना हो जाए। हम मुसलमानों की अक्सरियत जो यहां अभी मौजूद है, वो सब नौजवान हैं और जवान। ये मरहला बचपना और बुढ़ापा दोनों से मुमताज। बचपने को आदमी क्रॉस करके जवानी पर पहुंचता है, बुढ़ापे से पहले यह मरहला अल्लाह सुभान व तआला ने हमें और आपको स्पेशल तरीके से नवाजा है कि आप इसमें इबादत कर लें, दीन की खिदमत कर लें, अल्लाह को राजी कर लें, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक
इसको मुजयन करें ताकि दुनिया में भी आपके नाम लेने वाले हों, दुनिया से निकलने के बाद भी आपका जिक्र खैर होता रहे। यही तो वजह है कि असलाफ़े किराम गुजर गए, 1400 साल पहले गुजरे, लेकिन आज हमारे सामने वो जिंदा है। उनका नाम ऐसा चल रहा है कि अल्लाह अकबर, लगता है कि अभी वो हमारे सामने मौजूद है। मेरे भाइयों, आज हम जवानी का जिक्र करना चाह रहे हैं। क्यों जिक्र करना चाह रहे हैं कि इस्लाम के नाम लेवा जवानों ने आज अपने औकात को जाया करना शुरू कर दिया है। वो नौजवान जिसकी जरूरत दीन इस्लाम को थी, वो नौजवान जिसकी जरूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को उजागर करने की थी, वो नौजवान जिनकी जिम्मेदारी थी कि अल्लाह के कलमे को बुलंद करें, वो नौजवान जिनकी जिम्मेदारी थी कि काल अल्लाह और काल रसूल की सदा को बुलंद करें, आज वो नौजवान हमारी नजरों से आहिस्ते आहिस्ते ओझल होते जा रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि जिन चीजों से पैगंबर इस्लाम ने हमें डराया था, होशियार किया था, जो चीजें हमें दीन से गाफिल करने वाली थी, जो चीजें हमें तबाही के निशाने पर पहुंचाने वाली थी, जो चीजें हमें दुनिया से नापैद करने वाली थी, आज मुसलमानों ने बिलखसूस जवानों ने उन्हीं चीजों को इख्तियार कर लिया है। क्या आपको पता नहीं है कि क़यामत के दिन का एक सवाल है जवानी के बारे में? क्या आपको पता नहीं है कि जो वक्त और जो टाइम आप गुजार रहे हैं इसके बारे में आपसे सवाल किया जाएगा? आज उम्मत मुस्लिमा जिस परेशानियों से दो चार है, गाजर मूलियों की तरह नौजवानों को, बच्चों को, बूढ़ों को, औरतों को काटा और पीटा जा रहा है, उसके असबाब हम और आप खुद। और यही वजह है कि आप ये भी याद रखिए, आप अभी नौजवान और जवान हैं, आप पर इस्लाम का बोझ, इस्लाम को पहुंचाने की जिम्मेदारी है। कल आप इंशाअल्लाह लोगों के बाप बनेंगे, उनकी तरबियत कैसे होनी चाहिए, इस्लाम और दीन की खिदमत के लिए वो कैसे तैयार हों, आज की मजलिस में इंशाअल्लाह हम आपके सामने बताएंगे कि इन जिम्मेदारियों को अदा न करने का नतीजा क्या है कि गैर मुस्लिम मुख्तलिफ अनवा और अकसाम के साथ आज मुसलमानों पर चढ़ाई कर रहे हैं। क्यों? ये उम्मत सोती जा रही है, बेदार होने को तैयार नहीं। हालांकि अगर हम कुरान और सुन्नत का मुताला करें तो आपको पता होगा कि कुरान जैसी मुख्तसर किताब ने भी नौजवानों का किस्सा नकल किया है। सुन्नत ने बड़े अच्छे अंदाज में सारी बातों को खोल खोल कर रख दिया है कि कौन कौन सी चीजें जवानों के लिए जरूरी हैं, तब वो जवान कहलाएंगे और मुस्लिम नौजवान कहलाएंगे। आइए जरा हम चलते हैं कुरान करीम की तरफ कि अल्लाह सुभानहू व तआला जो अर्श पर जलवा अफरोज है, बिला कैफ, हमें मालूम नहीं किस कैफियत के साथ है, तो हमें और आपको चाहिए इस किताब का मुताला करें और इस किताब की तालीमात से, उनके किस्सों से हम अपने आप को सैराब करें। आइए सबसे पहले हम देखते हैं अल्लाह सुभानहू व तआला ने एक जवान का किस्सा हमें और आपको सुनाया है। वो जवान कौन है जानते हैं? वो हमारे और आप के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम आपको मालूम। अल्लाहु अकबर, अगर इनका किस्सा सुनाना शुरू करूं तो सारा दर्स इसी पर निकल जाए, लेकिन सिर्फ इशारा करूंगा। अल्लाह सुभान व तआला फरमाता है सूरह अनआम के अंदर, वकज़ालिका नूरी इब्राहिम मलकूत السماوات والارض وليكون من الموقنين। इसी तरह हम दिखाएंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मलकूत السماوات والارض, आसमानों और जमीनों की सल्तनतों को, मखलूकात को, उलूहियत और इबादत को, रुबूबियत को हम दिखाएंगे। कहां से कहां तक दिखाया? अहले तफसीर ने नकल किया है, अर्श से लेकर असफल अर्श तक दिखाया। क्यों दिखाया? वलियकून मिनल मुकिनीन, ताकि ये यकीन करने वालों में से हो जाए, मुवहिदीन में से हो जाए और ज़लालत से निकल जाए, गुमराहियों से निकल कर दूसरों को निकालें। इसलिए अल्लाह सुभान व तआला ने उन्हें दिखाया है। उनके वाकयात सारे मुसलमानों को पता है। जवानी में उन्होंने बुतों का खात्मा कैसे किया, अपनी कौम से कैसे निमटा, अल्लाहु अकबर, ये सारे वाकयात कुरान में मौजूद हैं, तफसीर के अंदर मौजूद है, जाकर पढ़ लीजिएगा। दूसरा जवान, आइए जरा चलते हैं। अल्लाह सुभानहू व तआला ने दूसरे जवान का किस्सा भी सुनाया जिनको आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। सूरह यूसुफ मुस्तकिल सूरत है। अफसोस की बात यह है कि आज हमें पढ़ने का वक्त नहीं है।
पढ़िए। अगर आप दिल की दुनिया को बदलना चाहते हैं, समाज और कौम को बदलना चाहते हैं, अल्लाह का मुकर्रब बंदा बनाना चाहते हैं, तो आप जाकर पढ़ लीजिए सूरह यूसुफ। अल्लाह सुभानहू व तआला ने उनका भी वाकया बड़ा तफसील से सुनाया है। ये ऐसी सूरत है कि 100 से ज्यादा आयात हैं, लेकिन जन्नत और जहन्नम का जिक्र नहीं, और साथ साथ उनके वाकया में कितनी इबरत है। लकद कान फी कससहिम इबरतुल लिउलिल अलबाब, उनके किस्सों में अक्लमंदों के लिए इबरत है। मा कान हदीसन युफ्तरा, ये बातें गढ़ी हुई नहीं है। वलाकिन तस्दीक अल्लज़ी बैन यदै, अल्लाहू अकबर, अगली किताबों की भी तस्दीक है। वो तफसील कुल शय, हर चीज की तफसीर है। वो किस्सा तो आपको मालूम है ना, जवान थे, अल्लाहु अकबर, कुएं से निकल करके आए, बादशाह के घर में पहुंचा दिए गए, अल्लाहु अकबर, मामला क्या हुआ और कैसी औरत ने दावत दी, वो सारा किस्सा आपको पता है। लेकिन बताना यहाँ पर यह है कि जो आदमी घर के अंदर पैक हो जाए, खूबसूरत औरत दावत दे रही है, बादशाह की बीवी दावत दे रही है बुराई की, घर में कोई देखने वाला नहीं, कोई चेक करने वाला, तफ्तीश करने वाला नहीं, और कहती है वरावदतुल्लती हुआ फी बैतिहा अन नफ्सिही वगल्लकतिल अबवाब, दरवाजे लॉक हो गए, अब कौन बाकी अंदर, यूसुफ और ज़ुलैखा है। वकालत हैतलक, क्या कहती है, चल आ जा, क्या कहते हैं, ये नहीं कहा ठीक है मैं साथ दे दूंगा, ठीक है मैं तुम्हारा गुलाम हूं, तुमने हमें खरीदा है, जो चाहोगे कर लो, कहा कि नहीं। قال معاذ الله, ये है इस्लाम, ये है ईमान, और ये अल्लाह की तरफ से जो उनको सूझबूझ अता की थी, क्यों अता की, इन्नहु मिन इबादिनल मुखलसीन, वो हमारे मुखलिस और चीदा बंदों में से थे। अल्लाह सुभानहू व तआला ने फरमाया कि हमने उनकी हिफाजत की, और उन्होंने यहां तक कह दिया, देखो जी तुम मुझे जेल में डाल दो, तुम मुझे माल दौलत की धमकी दे रही हो, तुम मुझे फला फला धमकियां दे रही हो। قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه, ऐ अल्लाह मुझे जेल में जाना ज्यादा पसंद है, कान खोल कर सुनिए जवानों, जेल में जाना ज्यादा पसंद है, लेकिन अपनी इज्जत को दागदार करना मुझे पसंद। सुभान अल्लाह, यानी काबिल गौर बात है, अल्लाह अकबर। बताइए ऐसे मौके पर मैं समझता हूं 99.9% लोग सब के सब फिसल जाएंगे, इल्ला मन रहम रब्बी, कुछ अफराद को छोड़ दीजिए। यह भी मौका कुरान ने बयान किया, जाकर उससे सबक हासिल कीजिए। और तीसरा जवान भी अल्लाह सुभानहू व तआला ने हमारे आपके सामने रखा है, मूसा अलैहि सलाम जब जवान थे, अल्लाह अकबर, जवानी को पहुंच गए, मुकम्मल नाहिये से ताकतवर हो गए, पूरी जिंदगी उन्होंने इस बात पर सर्फ कर दी, कमजोरों की मदद की जाएगी, मुहताजीन की मदद की जाएगी, जालिमों के खिलाफ जालिम की मदद नहीं की जाएगी, हाँ जालिम की मदद की जाएगी जुल्म से रोक कर, और इसी पर, इस नहज पर वो कामयाब रहे। अल्लाह सुभानहू व तआला ने फरमाया वलम्मा बलगा अशुद्दहु वस्तवा आतैनाहु हुक्मन व इल्मा वकذلك نجزي المحسنين, जब ये ताकत को पहुंच गए, जवानी को पहुंच गए, तो हमने उनको हिक्म इल्मत से नवाजा है, इसी तरह हम मुहसिनीन को बदला दिया करते हैं। सूरह कसस आयत नंबर 14। चलिए एक और किस्सा ले लीजिए, और इस किस्से में हम सब लोगों के लिए, अहले तौहीद की तादाद बहुत ही कम है, हम और आप अपने आप को कमजोर समझते हैं, तो चलिए जरा اصحاب الكهف का किस्सा सुन लीजिए। अब सुनाना क्या है, सिर्फ इशारा मकसूद है, नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक, इसी मुनासिबत से मैंने आपके सामने आयत पढ़ी थी। अल्लाह सुभानहू व तआला फरमाता है हम आप पर ये किस्सा हक के साथ बयान कर रहे हैं, नहायत सच्चा वाकया है। इन्नहुम फितिया, जिनका किस्सा सुनाया जा रहा है, ये चंद नौजवान थे। अरबी जबान पढ़ने वाले जानते हैं फितिया जमा किल्लत है, 3 से 9 को कहा जाता है फितिया, 3 से 9 की तादाद को कहा जाता है। 3 से 9 आदमी थे, तौहीद पर गामजन थे, शिर्क और अहले शिर्क का बायकॉट किया, उन्हें समझाया, दावत तौहीद पेश कर दी, लोग ना माने, लोग साथ ना दिए, इसका ये मतलब नहीं है कि डाउन हो गए और हक से किनारा कशी अख्तियार किया, बातिल को कबूल कर लिया। कहा जो जमीन पर लोग अल्लाह को नहीं मानेंगे, अल्लाह की नहीं मानेंगे, तौहीद का साथ नहीं देंगे, उस जमीन को हम छोड़कर चले जाएंगे। चले गए केव के अंदर, खोह में चले गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने फरमाया आमनु बिरब्बिहिम, वो लोग रब पर ईमान लाए, वज़िदनाहुम हुदा, हिदायत में हम इजाफा करते चले गए, वरबतना अला कुलूबिहिम, अल्लाह फरमाता है हमने उनके दिल को मजबूत कर दिया, दिल को
جی ایمان لائیں گے, ایمان پر مستقیم رہیں گے تو ہر روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے دلوں کو مضبوط کرتا رہتا ہے. کیا ہوا جب انہوں نے اللہ کے حق کی حفاظت کی, اللہ نے انہیں حفاظت کی. بھلا بتائیے 309 سال سوتے رہے, 309 سال میں زمین کو تو کھا جانا چاہیے تھا, لیکن نہیں, جس نے اللہ کی حفاظت کی, اللہ کے حقوق کی حفاظت کی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں حفاظت کی. اور کس طرح حفاظت کی, جا کر سورہ کہف کا مطالعہ کرنے لگے. یہ چار واقعے ہم نے قرآن سے اشارتاً پیش کیے ہیں صرف اس بات کو واضح کرنے کے لیے کہ یہ سب نوجوان تھے, اور جوان تھے جب انہوں نے اپنی قدر کی, اللہ کے حقوق کو آباد کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو کس طرح بدلا دیا. یہ سارے واقعات قرآن میں موجود ہیں, جا کر دیکھ لیجیے. آئیے ذرا چلتے ہیں اپوزیشن کی طرف بھی کہ ان لوگوں کا قصہ بھی سنیں جنہوں نے اللہ کے حقوق کو ضائع کیا, اللہ کی توحید کو ضائع کیا. نافرمان تھے اللہ کے, نافرمان تھے اپنے والدین کے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کا قصہ کس طرح نقل کیا ہے. ان میں سے ایک قصہ نوح علیہ السلام کے لڑکے کا, سبحان اللہ. خاندان نبوت ہے, خاندان نبوت ہے, باپ نبی ہے اور بیٹا ایسا کافر, ایسا معاند توحید کا کہ ماننے کو تیار نہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بیٹا باپ کے تابع ہوتا ہے, بیٹا باپ کے تابع ہوتا ہے. جیسے ہی کلمہ توحید پہنچا تو ان کو چاہیے تھا آمنا اور صدقنا, ایمان قبول کر لیے ہوتے کہ ایک تو باپ ہے, دوسرے نبی ہے, اللہ کی طرف سے لے کر کے دے رہا ہے. بلا بتائیے جھٹلانے کی کیا وجہ تھی. لیکن آئیے ذرا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا جب اللہ کا عذاب آ گیا, نوح علیہ السلام نے پکارا اپنے بیٹے کو, وکان فی معزل, ایک کنارے میں تھا, کہا بیٹا ارکب معنا, سوار ہو جا, ولا تکن مع الکافرین, کافروں کے ساتھ نہ رہا. تو کیا جواب دیا, سآوی الی جبل, پہاڑ کے دامن میں پناہ لے لوں گا, یعصمنی من الماء, یہ جو موج ہے, یہ جو طوفان ہے, اس سے بچ بچا ہو جائے گا. تو انہوں نے کہہ دیا بچ بچا ہونے والا آج نہیں ہے, اللہ نے غرق آپ کر دیا. یہ بھی قصہ آپ کے سامنے میں ہے کہ دیکھیں جب نافرمانی ہوئی اللہ کی اور پیغمبر کی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا بدلا دیا. شیخ سعدی نے اسی لیے کلستہ میں کہا تھا اور آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگا, پیسر نوح بابدا بنشست, خاندان نبوت شکم شد. نوح علیہ السلام کا لڑکا بروں کے ساتھ بیٹھا, نبوت کا خاندان ہی ضائع ہو گیا. اگر بتائیے, اگر حفاظت کرتا, بہت ممکن ہے, یہ کوئی پکی بات نہیں کر رہا ہوں, ممکن ہے وہ بھی نبی ہو جاتا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی نہیں تھی, اس لیے جو ہے ایسا نہیں ہوا. اور اصحاب کہف کا کتا بروں کے ساتھ بیٹھا مسلمان ہو گیا, ان کے شعر میں مسلمان ہو گیا, یعنی ان کی تعریف کی گئی ہے. مسلمان کیا ہے, کتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی بجاوری کرتے ہی رہتے ہیں جس طرح اللہ نے ان کو مسلط کر دیا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بتائیے نوح علیہ السلام کا لڑکا جب بروں کے ساتھ بیٹھا تو کیا انجام ہوا, اللہ نے وہ قصہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. ایک اور لے لیجیے اشارتاً, والذی قال لوالدیہ اف لکما اتعدانینی, ایک بچہ ہے جو والدین کا نافرمان ہے. سورہ احقاف میں اللہ نے اس سلسلے کو نقل کیا ہے, اف لکما, بیٹا کہتا ہے میں تم دونوں سے تنگ آ گیا ہوں, تم لوگ کہتے ہو مرنے کے بعد ہم لوگ نکالے جائیں گے, ان اخرج, نکالا جاؤں گا, وقد خلت القرون من قبلی, اور کتنے زمانے گزر چکے ہوں گے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ یہ برا آدمی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کی سزا ان کو دی ہے. یہ پوری تفصیل سورہ احقاف کے اندر موجود ہے. چار نیک جوانوں کا قصہ ہم نے سنایا, دو برے جوانوں کا قصہ سنایا. یہ قصے سنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہر آدمی اپنے جوانی کی حفاظت کرے, اور اللہ سبحانہ و تعالی نے جو موقع دیا ہے, جو وقت ہے, جو جان ہے, جو مال ہے, سب کو اللہ کی مرضی کے مطابق ہم لوگ استعمال کریں تاکہ دنیا میں بھی آباد رہیں اور دنیا سے نکلنے کے بعد بھی انشاءاللہ کامیاب رہیں. یہ تو ہم نے قرآن سے جوانوں کا قصہ ہم نے سنا دیا. اب آئیے ذرا چلتے ہیں قرآن کو پریکٹیکلی بتانے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کہ ذرا دیکھیں مکے اور مدینے کا بھی کیا حال اس سلسلے میں, کہ کیا لوگ صرف قرآن پڑھتے تھے ہماری طرح سے یا پریکٹیکلی اس کو کچھ سمجھتے بھی تھے.
ذرا اس طرف بھی ہم لوگ اشارہ کرنا چاہتے ہیں. دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بہت سے جوانوں کا تذکرہ ہے, جوانوں کی فضیلت ہے, جوانوں کا مقام و مرتبہ ہے. ان میں سے وہ حدیث آپ سب لوگوں کو یاد ہے, بخاری کے اندر ابو ہریرہ کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. سات طرح کے لوگوں کو اللہ عرش کے سائے میں جگہ دے گا, اس روز اس سایہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا. ذرا آپ لوگ توجہ کیجئے گا, ان میں سے ایک آدمی کون ہے؟ وشاب نشا فی عبادت اللہ, وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو. جی ہماری تو سوچ یہ ہے عبادت کا مطلب ہے کہ صرف نماز پڑھ لو. اسی لیے کتنے لوگ دیکھیے صرف نماز پڑھتے ہیں اور پڑھنے کو کہتے ہیں, باقی اسلام وہ جانتے ہی نہیں. عبادت کا مقصد کیا ہے, عبادت کی تعریف کیا ہے؟ آئیے ذرا چلتے ہیں علماء کرام کے پاس کہ عبادت کا مطلب کیا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں العبادت اسم جامع, عبادت ہر اس چیز کو کہا جاتا ہے, ما یحبہ اللہ ویرضا, جس کو اللہ پسند فرماتا ہے اور اللہ اس سے خوش ہوتا ہے, خواہ اس کا تعلق زبان سے ہو یا دل سے ہو یا جسم کے اعضاء سے ہو, یہ سب کی سب چیزیں عبادت. اب اگر آپ سو رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر سو رہے ہیں, اگر آپ کا ارادہ ہے سو کر جسم کو تقویت دیں گے, یہ بھی عبادت ہے. کھانا عبادت ہے اگر آپ کا ارادہ نیک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر. اگر آپ مسکرا رہے ہیں کسی اچھی بات پر, یہ بھی کار خیر عبادت میں شامل ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم اور آپ غلام ہیں, سرونٹ ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے, تو آپ مکمل طور پر اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیجئے. اور میں تو کہتا ہوں اسلام کا معنی ہی یہی ہوتا ہے, اسلام کی تعریف اور اس کا انٹروڈکشن ہی یہی ہے, الاسلام هو الاستسلام للہ بالتوحید, اپنے آپ کو توحید کے ذریعے اللہ کے حوالے کر دیجئے, یہی اسلام. یہ الگ بات ہے کہ خاندانی مسلمان اس کو نہیں سمجھتے ہیں, اگر بیداری نہ ہو ہمارے اندر, انقلاب نہ ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اسلام کو اور مسلمان کی تعریف کو سمجھا ہی نہیں. تو دیکھیے بڑی اچھی بات ہے, ایک آدمی نے کہی ہے کہ جب آپ اپنے گھر کے مالک ہیں, چند لوگ آپ کے تابع ہیں, بیوی ہیں, بچے ہیں, ماشاءاللہ آپ کے تابع ہیں, کیا آپ چاہیں گے کہ گھر میں لوگ آپ کی بات نہ مانیں؟ اگر آپ کی بات دو چار چھ باتیں رد کر دی گئیں, آپ کی حالت کیا ہوگی, ہماری حالت کیا ہوگی, بتانے کی ضرورت ہے؟ ہر آدمی سوچ سکتا ہے یہ بات آپ کو کیسے اچھی لگتی ہے کہ زمین اللہ کی, آسمان اللہ کا, آپ بھی اللہ کے ہیں, اور زمین پر اللہ کا کلمہ بلند نہ ہو اور پھر بھی آپ کو اچھا لگ رہا ہو, یہ ہماری عبودیت کے خلاف ہے. گویا کہ ہم اللہ رب العالمین کے سچے عابد نہیں ہیں, اور ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اللہ کا کلمہ بلند ہو, صرف ہمیں اور آپ کو کھانے پینے اور شادی اور اپنے گھر بنانے اور بزنس سے مطلب. لہذا یاد رکھیے وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ایسا جوان کافی پسند ہے. دوسری حدیث لے لیجیے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث, دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوانوں کو کیا تعلیم دے رہے ہیں. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور جوانوں کی ایک ٹولی تھی, لیکن ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا. آج تو ماشاءاللہ آپ کے پاس بہت کچھ, کہہ رہے ہیں کھانے پینے تک کے لیے کچھ نہیں. تو آپ نے فرمایا یا معاشر الشباب, کان کھول کر سنیے اے جوانوں کی جماعت, من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج, تم میں سے جس کے پاس نان و نفقہ کی طاقت ہو وہ شادی کرے. کیوں شادی کرے؟ برائیوں سے دور رہنے کا, نگاہوں کو نیچی رکھنے کا, شرمگاہ کی حفاظت کا بہترین ذریعہ ہے. جس کے پاس اس کی طاقت نہ ہو وہ کیا کرے؟ روزہ رکھے, یہ اس کے لیے ڈھال. رواہ البخاری. دیکھیے اس حدیث سے پتا چلا کہ زنا اور اس کے مقدمات سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو راستہ دیا ہے وہ کیا ہے؟ نکاح. نکاح کیجئے. اگر ہر آدمی شرعی طریقے پر نکاح کر لے تو کیا برائیوں کا خاتمہ ہونا نہیں شروع ہو جائے گا؟ آج لوگ شادی کرنا نہیں چاہتے, اور شادی کو لوگوں نے اتنی, نکاح کو لوگوں نے اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ زنا آسان ہے نکاح آسان نہیں. زنا آسان ہے لیکن نکاح آسان نہیں, یہ ایک الگ تفصیل. اور لیجئے
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जवान जिनका नाम अम्र बिन सलमा था, क्या था? अम्र बिन सलमा, क्या फरमाया? या गुलाम, ऐ लड़का, सम्मिल्लाह, खाना खा रहे थे, कहा अल्लाह का नाम लेकर खाना खा। वकुल बियमीनी, दाएं हाथ से खा, कितनी अच्छी तालीमात। वकुल मिम्मा यलीक, अपने करीब से खा, अपने, अगर बच्चा हमारा आज बाएं से खाता हो पीता हो तो कह देते हैं ये बाद में ठीक हो जाएगा, क्या कहते हैं? बाद में ठीक हो जाएगा। सुभान अल्लाह, अभी तुम ठीक नहीं हो, बाद में वो कैसे ठीक होगा? अगर आप ठीक होते तो कहते बतौर तालीम, बाबू दाएं हाथ से पकड़ो ताकि एक आदत हो, एक तालीम हो। जी जरा गौर तरफ मौजू है, जिसको आज हम लोग छोटा समझते हैं वो मामला अल्लाह के नजदीक अजीम है। अगर मामला छोटा होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नौजवान को ये ना फरमाते अल्लाह के नाम से कहा और दाएं से कहा और करीब से कहा। बात वाजे हो रही कि नहीं हो रही? चलिए एक और जवान की तरफ चलते हैं जिनको अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के नाम से उम्मत जानती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पकड़ा, अपनी सवारी पर सवार किया, मोहब्बत और तालीम का तरीका देखिए, सवारी पर सवार कर लिया और उसके बाद क्या फरमाते हैं? इन्नी उअल्लिमुका कलिमात, ऐ नौजवान मैं तुम्हें चाहता हूं कुछ बातें सिखाऊं कि अल्लाह तुम्हें इसके जरिए फायदा पहुंचाएगा, अल्लाह तुम्हें इसके जरिए फायदा पहुंचाएगा। और पहली नसीहत की जो मेरे लिए है, फिर आप भाइयों के लिए है, इहफज़िल्लाह यहफज़, अल्लाह के दीन की, अल्लाह के अवामिर व नवाही की, अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, वो आपकी हिफाजत करेगा। ताली दोनों हाथ से ना बजती है, आप उसके दीन को कायम कीजिएगा, वो आपकी हिफाजत करेगा। और ये भी फरमा दिया जब आप अल्लाह के दीन को कायम करोगे अल्लाह को अपने सामने पाओगे। क्या मतलब? अल्लाह की मदद हर वक्त शामिल है। जी ये भी एक नसीहत थी। आगे चलिए, नौजवानों की फजीलत पर बहुत सारी हदीसें हैं, उनमें से एक ये भी है कि जितने जन्नती होंगे सब जवान होंगे, वहां बूढ़ा कोई नहीं जाएगा जन्नत में। जो बूढ़ा आप लोगों में से है वो जन्नत में नहीं जाएगा, जाएगा जवान होकर, जाएगा जवान होकर। और अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से ये भी फजल है कि अल्लाह सुभान व तआला, बताइए कितने बूढ़े 70-60-80 साल वाले, अल्लाह सुभान व तआला उनको किस तरह मॉडिफाई करेगा और उसके बाद जन्नत में दाखिल करेगा, बताइए। सुभान अल्लाह, सब के सब 30-35-36 साल के नौजवान होंगे, ये भी अल्लाह की तरफ से एक फजल है और ऐलान आम होगा जन्नत के अंदर। अल्लाह हम सबको अहले जन्नत में से बनाए। फरमाया आवाज आएगी, अब तुम लोग यहां पर सेहत के साथ रहोगे, कभी बीमार नहीं पड़ोगे। सुभान अल्लाह, यहां तो हर आदमी बीमार पड़ा हुआ है, वहां ऐलान होगा अब तुम लोग हमेशा जिंदा रहोगे, कभी भी मरोगे। बताइए ना, मरने की बात आती है तो लोग खुद ही परेशान होने लगते हैं, अब मरना भी है। अच्छा सुभान अल्लाह, इसी तरीके से तुम जवान रहोगे, बूढ़े कभी नहीं होगे, हमेशा नेमत में रहोगे, कभी भी तकलीफ नहीं आएगी। ये रवायत मुस्लिम के अंदर, ये भी जवानों की फजीलत पर हदीस। आगे चलिए, जवानों की फजीलत को साबित करने के लिए एक मर्तबा जिब्रील अलैहिस्सलाम जवान की शक्ल में आए थे ताकि जवान लोग जवानी का सबक इनसे हासिल करें कि भला बताइए जो रईसुल मलाइका है, रईसुल मलाइका है, जवानों की शक्ल में आ रहे हैं। अब्दुल्लाह इब्न उमर की रवायत है, वो फरमाते हैं मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठा हुआ था, आपके साथ बहुत से सहाबा इकराम भी तशरीफ फरमाते, एक जवान दाखिल हुआ जिनका चेहरा बहुत चमक दमक वाला चेहरा था और खुशबू बड़ी अच्छी आ रही थी, खुशबू भी बड़ी अच्छी आ रही थी और कपड़ा निहायत उम्दा, रेमंड का कपड़ा उसके सामने फेल। आगे चलिए, और शक्ल सूरत भी बड़ी अच्छी थी माशाल्लाह। कहा अस्सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलामती हो। आपने भी जवाब दिया। फिर आने वाला जवान कह रहा है जरा करीब आइए, यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल सामने बैठ गए, पूरी तफसीर हदीस के अंदर मौजूद है। और आपसे कई एक सवाल किया, इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, एहसान क्या है, आप बार बार सुनते हैं इस हदीस को। जब जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाजा जिब्रील, ये कौन थे? जिब्रील थे। अताकुम युअल्लिमुकुम अम्र दीनिकुम, ये तुम्हारे पास तुम्हारे दीन सिखाने के लिए आए थे। इससे जवान की फजीलत का अंदाजा होता है कि देखिए रईसुल मलाइका जिनके पर ऐसे हैं कि आसमान और जमीन के दरमियान ढक दें,
और उसके बावजूद जवान की शक्ल में आ रहे हैं ताकि जवानों को भी सबक मिले कि हमेशा जवानी का सही इस्तेमाल किया करें। आगे चलिए, अल्लाह के नजदीक जवानों का मकाम दूसरे लोगों के मुकाबले में, दूसरे मरहले के मुकाबले में बहुत ज्यादा है, और इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-मुमिनुल कवी व अहब्बु इलल्लाह मिनल मुमिनिल ज़ईफ, जो कवी मोमिन है कमजोर मोमिन से बेहतर है, वफी कुल्लिल खैर, सारे मोमिनीन के अंदर भलाई। उसी तरीके से जवानों के अंदर सीखने सिखाने और अमल करने की ज्यादा ताकत होती है, ज्यादा पावर, और इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु का कौल है कि अल्लाह ने कोई भी नबी भेजा तो वो क्या थे, जवान थे। वो क्या थे, जवान थे। और इल्म हासिल करने वालों ने जो ज्यादा इल्म हासिल किया वो जवान थे, ये रवायत तबरानी के अंदर मौजूद है। इससे वाजह होता है कि जवानों का मकाम अल्लाह के नजदीक निहायत अजीम है, और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप जवान हैं, जवानी में जिस तरह इबादत कर लेते हैं, एहतमाम कीजिए इसका। जब आप बुढ़ापे को पहुंच जाएंगे, थोड़ी बहुत कमी भी होगी, तो अल्लाह सुभान व तआला जवानी ही की तरह आपको सवाब अता फरमाएगा, खा थोड़ी बहुत कोताही भी हो जाए तो अल्लाह सुभान व तआला उसे दरगुजर फरमाता है। और इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु की तफसीर तबरी के अंदर मौजूद है। आप सूरह 3 पढ़ते हैं, इल्लल लजीन आमनु व अमिलु सालिहात फलहुम अजरुन गैर ममनून, जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए उनके लिए अजर है। कौन सा अजर है, गैर ममनून, जो कभी खत्म होने वाला। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जवान हो, जवानी में इबादत की, बुढ़ापे में थोड़ी बहुत कमी भी होगी तो अल्लाह सुभानहू व तआला उतने ही सवाब आपको अता फरमाएगा, उतने ही सवाब आपको अता फरमाएगा। उसी तरीके से जो लोग जवान होते हैं अल्लाह सुभानहू व तआला ऐसे लोगों पर ताज्जुब फरमाता है, बशर्ते के जवानी में इनहराफ के शिकार ना हो, जवानी में इनहराफ के शिकार ना हो। उकबा बिन आमिर रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत है मुस्नद इमाम अहमद के अंदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह लयअजबु मिनश्शाब, अल्लाह ताला उस जवान से खुश होता है, उस पर ताज्जुब करता है, लैसत लहू सबवा, जिसके अंदर बुरे ख्वाहिशात की तरफ इनहराफ ना हो, यानी जो आदमी मुस्तकीम रहा अल्लाह सुभान व तआला ऐसे लोगों से राजी हो जाता है। ये तो चंद हदीसें मैंने आपके सामने रखी हैं जिनमें जवानों के तज़किरे मौजूद हैं, लेकिन आपको पता है कि जिन लोगों ने इस्लाम का बेड़ा उठाया, जिन लोगों ने इस्लाम का हमला लिया, अपनी गर्दनों पर रखा, उनके लिए जान माल अहलो अयाल सब की कुर्बानी पेश की, ये सब के सब जवान थे, ये सब के सब जवान थे। जरा देखिए, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, उनकी उम्र 37 साल थी। कितनी साल थी, 37 साल। उमर फारूक जब वो मुसलमान हुए उनकी उम्र 27 साल थी। उस्मान गनी इनकी उम्र 34 साल थी। अली रजी अल्लाह अन्हु 10 साल के थे। तलहा रजी अल्लाह अन्हु 14 साल के थे। अबू अबैदा बिन जर्राह 27 साल के थे। जुबैर रजी अल्लाह अन्हु 16 साल के थे। साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु 17 साल के थे। और इस तरीके से सईद बिन जैद रजी अल्लाह अन्हु 15 साल के थे। ये सब अशरा मुबशरा बिल जन्ना है जिन्होंने इस्लाम के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियां पेश की हैं। इन्होंने खुद को मुसलमान किया अल्लाह की तौफीक से, और दूसरे लोगों पर मेहनत करके, और जो रिजल्ट निकला, नतीजा निकला, वो आपके सामने है। सब के सब क्या थे, जवान थे और नौजवान थे। अब बताइए, नौजवान और जवान अगर इस्लाम पर मुस्तकीम हो जाए, वो मेहनत करें, तो बेइज़्निल्लाह ताला दुनिया पर काबिज होने के लिए हम मुसलमान जो जवान है और नौजवान है हमारी तादाद काफी, हमारी तादाद काफी। लेकिन जो आदमी सोया हुआ हो, बेदार ना हो, वो कुछ भी नहीं कर सकता है। आइए एक दो हदीसें और सुनाता हूं जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवानों का कुछ नक्शा आपके सामने जाहिर होगा। मालिक बिन हुवैरिस रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, समाज के बहुत से लोगों को लेकर के आए, और हम लोग जवान थे, हम लोग जवान थे। फअकमना इंदहु 20 लैला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हम लोग 20 रात ठहरे, 20 दिन ठहरे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ख्याल किया कि शायद हम लोगों को अहले आयाल का शौक पैदा हो रहा है, ख्वाहिश पैदा हो रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन थे, रहीम थे, रकीक थे, नर्म दिल थे। सवाल कर दिया, जी आप लोग किन किन को छोड़ करके आए हो? तो लोगों ने बता दिया, बीवी हैं, बच्चे हैं, फला हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब आप लोगों ने सीख लिया है ना, घर जाइए,
लोगों को सिखाइए, अजान कहिएगा, नमाज पढ़िएगा, और जो बड़ा होगा वो आपको नमाज पढ़ाएगा, जो बड़ा होगा वो आपको नमाज पढ़ाएगा। ये बुखारी का बताइए, शौक और जज्बा। दूर दराज के इलाकों से चंद नौजवान आए दीन सीखने के लिए, और सीख करके जाकर लोगों को सिखा रहे हैं। एक और नक्शा ले लीजिए, इमाम अहमद ने अपनी मुसनद में इस हदीस को रिवायत किया है, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अनु से रिवायत है कि अंसार के बहुत से नौजवान जिनकी तादाद 70 तक पहुंचती है, जिनकी तादाद 70 तक पहुंचती है, उनको कुर्रा कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कुर्रा कहा जाता था। ये लोग मस्जिद में होते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द, सबके सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द, जब सीख लेते शहर के किनारे किनारे फैल जाते थे, और जाकर क्या करते थे, हम और आप होते तो गप सड़क का ज्यादा करते, गपशप ज्यादा करते। इनका काम क्या था? ये सिखाते थे और नमाज का एहतमाम करते थे। इनके घर वाले समझते कि ये लोग मस्जिद में हैं, और अहले मस्जिद समझते कि शायद ये लोग घर चले गए, लेकिन ये होते कहां थे? शहर के अतराफ और जवानिब में सीखते थे, सिखाते थे, नमाजों का एहतमाम करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको बेरे मऊना के रोज भेजा, और ये सब के सब लोगों ने हमला कर दिया। किस्सा मारूफ है, हमला किया, बहुत से उसमें शहीद भी हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कुफार मुशरिकीन पर फजर की नमाज में 15 दिन तक बद्दुआ की, और आपको निहायत सदमा हुआ। चूंकि उम्मत के जवान थे और शहीद हो गए, लेकिन जाने का बड़ा अफसोस हुआ कि ये जितनी खिदमात अंजाम दे रहे थे इस्लाम के लिए, वो खिदमात अंजाम देने वाले कम हो गए। क्या हो गए? कम हो गए। लेकिन इन लोगों ने अपने जान और माल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। उसामा बिन ज़ैद हैं कि नौजवान उस जमाने के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी अच्छी तालीम और तरबियत की कि वाकिया इफ्क़ में उनसे मशवरा कर रहे हैं। उनसे जाहिर सी बात है, जो मुशीर कार होता है, जिनसे मशवरा किया जाता है, वो उस लेवल को पहुंच जाता है, फिर मशवरा किया जाता है। गोया के नौजवान है, जवानी की हिफाजत की इस लायक हो गए कि पैगंबर इस्लाम आकर मशवरा कर रहे हैं, गौर कर रहे हैं, और लश्कर रूम का कायद बनाकर भेजा है। एक सहाबी अत्ताब बिन उसैद असद, उनको मक्के का अमीर बनाकर भेजा है, मक्के का अमीर बनाकर भेजा है। इसी तरीके से अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हो, जवानों को इस्लाम समझा कर पैगम्बर इस्लाम के पास बैअत करने के लिए ले आया करते थे, ये भी नौजवान थे। इसी तरह मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हो, मदीने का दाई और कालर बनाकर भेजा, जाओ जी मदीने में जाकर इस्लाम पहुंचाओ। अल्लाह अकबर, इतनी मेहनत की, मदीने के घर घर में इस्लाम पहुंच गया। किन के जरिए से? मुसाब बिन उमैर के जरिए से। आइए एक और सहाबी का वाकया पेश करके अपने मौजू को आगे बढ़ाता हूँ। आप लोगों को पता होगा, अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस रजी अल्लाह अन्हु एक बड़े मशहूर सहाबी हैं। अब्दुल्लाह बिन अम्र इब्न अल-आस ये फरमाते हैं, मैंने कुरान को जमा किया, और जमा करने के बाद एक एक रात में पूरा कुरान पढ़ जाता था, एक एक रात में पूरा कुरान पढ़ जाता था। जब इसकी खबर पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची, बुलाया, कहा अब्दुल्लाह हमने सुना है कि तू ऐसा ऐसा कर रहा है, मुझे तो डर लग रहा है कि चंद दिन गुजरेंगे और तुम लोग तुम आजिज आ जाओगे, कुरान पढ़ना छोड़ दोगे। जाहिर सी बात है, जो आदमी गुरू का शिकार हो जाएगा कौल में या अमल में, वो नुकसान का शिकार होगा। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि एक महीने में खत्म किया। कितने दिन में? और यहाँ सालों हो जाते हैं, खत्म ही नहीं होता है। हम लोगों का हाल क्या है? साल हो जाता है, रमजान के रमजान ही खोलेंगे। ये बहुत बड़ी बदकिस्मती की अलामत हमारे लिए। उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दे दीजिए, अपनी कुव्वत और जवानी से फायदा उठाऊंगा। आपने तो एक महीने का बड़ा लंबा गैप दे दिया, एक रात को खत्म करने वाला एक महीना हो जाए, अल्लाह पर बर्दाश्त नहीं कर पाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलो 20 दिन में खत्म कर दिया करो, 10 दिन शार्ट कर दिया। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे छोड़ दीजिए, अपनी कुव्वत और जवानी से फायदा उठाऊं और जल्दी खत्म करूं। कहा कि नहीं, चलो 10 दिन में खत्म कर देना। 30 से चले आए 10 दिन पर। उसके बाद कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मौका दीजिए, जवानी है, ताकत है। कहा कि चलो, एक रवायत में मुस्नद इमाम अहमद के अंदर, चलो 3 दिन में खत्म करना, जो भी 3 दिन से कम में खत्म करेगा गोया कि उसने कुरान को कुछ समझा ही नहीं। ये आखिरी हद दे दी है,
और हमारे यहाँ क्या हो रहा है, शबीना आलमून तालमून, पता ही नहीं चलता हाफिज जी क्या पढ़ रहे हैं। ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा, शबीना हो रहा है। रात रात भर बिजनेस वाले अपने ठेका सर से उतार करके उसके बाद चले जाते हैं बिजनेस की तरफ, चलो भाई हमने कुरान का भी हक अदा कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं किया कीजिए, कुरान का अपना हक है, समझिए बूझिए जरा कायदे से। ये चंद हमने जवानों का किस्सा सुनाया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से ये कैसे कैसे जवान थे और इन्होंने अपनी जवानी की कदर की, तो आज हम और आप रजी अल्लाह अन्हुम के साथ नाम लेते हैं। अल्लाह इनसे राजी हुआ, अल्लाह ने सर्टिफिकेट ऐसा भेज दिया, जमीन पर चल रहे हैं और जन्नत का परवाना लेकर के घूम रहे हैं। ये भी एक बड़ी बात है अल्लाह की तरफ से। आइए मैं आपको सुनाना चाहता हूं कि इस्लाम ने जवानों का जो खास एहतमाम किया है उनमें से पहली चीज क्या है कि जवान अपने सही अकीदे की हिफाजत करे। सही अकीदे की, अल्लाह हो, तफसील का मौका नहीं है और वक्त भी सुई भी इस तरह तेजी से भाग रही है कि मैं क्या करूं। देखिए, सही अकीदे की हिफाजत सबसे पहले जरूरी है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म हासिल करो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म हासिल करो। मुझे तो पता नहीं आप मौका लेबर, लेकिन अगर पूछा जाए कि भाई कलमे की शरायत कितनी है, मैंने 5-5, 6-6 सौ के मजमे में सवाल किया इनाम रख करके, लोगों ने जवाब नहीं दिया, बल्कि आलिम लोग आजिज आ गए। कई लोग आए, कोशिश किए, लेकिन जवाब नहीं दे सके। ये किस बात की दलील है कि हम बेसलेस हैं। हम क्या हैं? बेसलेस। बुनियाद हमारी तो मजबूत ही नहीं है। अब बताइए, जिस कौम की बुनियाद मजबूत ना हो वो कौम ऊपर जा सकती है? इसीलिए इकबाल ने कहा था, तौहीद की अमानत सीनों में हमारे, अब तौहीद हो तब तो हम, हमारी बका हो, हम हिफाजत, हमारी हिफाजत हो सके। लिहाजा आदमी को चाहिए बुनियाद मजबूत कीजिए। बुनियाद मजबूत न करने का नतीजा ये है, ऐसी ऐसी बदअकीदगियां हम जवानों के अंदर दाखिल हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। हम न तो अल्लाह का एहतराम करते हैं, न रसूलुल्लाह का एहतराम करते हैं, न कुरान का एहतराम करते हैं। जो पाया और जिससे सुना हमने अकीदा रख लिया। मरकज आपके पास है कुरान और सुन्नत, आप उसकी तरफ क्यों नहीं जाते? उन बदअकीदगियों में से जिसने उम्मत को आज पिघला कर रख दिया है, डाउन करके रख दिया है, वो ये है कि हम, अब बहुत से लोग कह देते हैं, ला इल्मी में भी हो सकता है कह देते हो कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। अल्लाह ताला हर जगह, जब से बताइए फेसबुक, जब से इन चीजों का वजूद हुआ है, सरकशों ने अपनी सरकशी को वहां तक रिवाज देने की कोशिश की ताकि लोग बदअकीदगी वहां से सीखें। अल्लाह अकबर। कुरान करीम 7 मकाम पर कहता है अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। अर्श पर मुस्तवी है, कैफियत हम नहीं जानते, कैफियत हम नहीं जानते। अब अगर कोई कहे हर जगह मौजूद है, हालांकि इल्म कुदरत और अपनी सिफात के नाहिये से पूरी कायनात का अहाता कर रखा। इसीलिए सूरह हदीद आयत नंबर 4 में अल्लाह ने दोनों बातों को जमा कर दिया है। और उन लोगों से पूछिए जाकर के कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात को गए पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें आसमान पर और सिदरतुल मुंतहा पे रुक गए, जिब्रील अलैहि सलाम रुक गए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े। तो अगर अल्लाह हर जगह मौजूद है तो ऊपर जाने की क्या जरूरत है? नहीं, जरा सा गौर कीजिए, जरा सा इस तरह सुभान रब्बिल आला दलील है, अल्लाहु अकबर। ये अल्लाहु अकबर का जो जुमला है हमारी बैठक ऐसे बहुत से लोगों के साथ होती रहती है, कहते हैं जी अल्लाह यहां है, यहां ये सीने के अंदर मौजूद है। अच्छा, आपने कभी अजान की आवाज सुनी है? हाँ सुनी है। तो पहला जुमला क्या? अल्लाह तो भाई अल्लाह अकबर है, अल्लाह सबसे बड़ा है, जमीनों से, आसमानों से, हर चीज से बड़ा है। तो वो अल्लाह जमीन पर कैसे आ गया? वो अल्लाह आपके सीने के अंदर कैसे दाखिल हो गया? लिहाजा आदमी को चाहिए अकायद को सीखे। अगर अकीदा नहीं सीखेंगे तो फिर आप याद रख लीजिए, तुम्हारी दास्ता तक न होगी दास्तानों में, तुम्हारी दास्ता तक न होगी दास्तानों में। अब आप मुझे बताइए, इतना बुरा अकीदा है कि लोगों ने सिर्फ यही नहीं कहा कि अल्लाह हर जगह है, बल्कि यहां तक कहा ए अल्लाह जो मैं हूं वो तू है, ए अल्लाह जो मैं हूं वो तू। फजाइल सदकात खोल कर देख लीजिएगा, ना मिले तो मेरे पास लेके आइएगा जी, सुभान अल्लाह। और यहां तक नहीं कहा बल्कि बुराई करने वाले जो बुराई कर रहे हैं, कहा करने वाला, कराने वाला वो तो वही है, वो तो नऊज़ बिल्लाह। अब आप क्या कहिएगा, कौन से मुसलमान है? ये वो मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए। ये एक हमने नमूना दिया है। दूसरा नमूना, चूंकि वक्त नहीं, लोग कह देते हैं जी दुनिया से गुजर जाने वाले लोग ऊपर होते हैं तो पावर कम होता है, जब नीचे चले जाते हैं पावर में इजाफा हो जाता है। वो मेन लाइन मिलाते हैं अल्लाह से, वो मदद करते हैं, मुश्किल दूर करते हैं, सुभान रब्बिल आला।
اب آپ غور کیجئے ایسے لوگوں سے میں کہتا ہوں ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نہیں مطلب تو ذرا بتاؤ. ٹھیک ہے تم نے جو عقیدہ رکھا وہ اپنے جیب میں رکھو, یہ اسلام کا عقیدہ نہیں, لیکن مجھے یہ بتایا جائے و ایاک نستعین کا مطلب ہوتا کیا ہے. کبھی اس پر بھی غور کر لیا کیجئے. اور ایسے ایسے عقیدے نعوذ باللہ من ذلک, اس کی تفصیل کا بھی موقع نہیں. لیکن جوانوں کو میں نصیحت کرنا چاہوں گا کہ وہ عقیدہ لیجئے جو آپ کی بنیاد ہے, قرآن سے ہو سنت سے ہو. اور صرف قرآن اور سنت سے نہ ہو, یہاں پر یہ نقطہ یاد رکھیے گا. چونکہ ہر آدمی کہتا ہے کہ ہم قرآن پر عمل کرتے ہیں, ہم سنت پہ عمل کرتے ہیں, ہر آدمی یہی کہتا ہے, خواہ وہ شرکیہ عقیدہ رکھے ہوا ہو. تو یہاں پر ایک جملہ اور بڑھا دیجئے, قرآن و حدیث کو سمجھنا ہے سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق. سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق, جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا ہے, جس طرح صحابہ نے سمجھا, جس طرح تابعین نے سمجھا, جس طرح ائمہ اربعہ نے سمجھا ہے, ان کی سمجھ کے مطابق ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنا ہے, تب جا کر آپ ہدایت پر رہیں گے. چلیے, تو یہ پہلی چیز تھی. اور اسی کے ساتھ بدعتوں کو بھی شامل کر لیجئے, چونکہ شرک کا چھوٹا بھائی کیا ہے؟ بدعت. ظاہر سی بات ہے شرک سے سارے اعمال بیکار ہو جاتے ہیں, تو بدعتوں کا معاملہ بھی یہی. اور دیکھ لیجئے کتنی بدعتیں ہیں جن کو آج ہم لوگ جیب میں رکھ رکھ کر کے عمل کرتے ہیں, اس پر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. اب زبان سے نیت کے الفاظ ادا کرنا, ایک مثال دے رہا ہوں, واللہ جائیے بڑے بڑے اداروں کے مفتیوں سے پوچھ لیجئے, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے ثابت ہے نوائج و نصلی اللہ تعالی اربع رکعات صلات الظہر فرض اللہ تعالی متوجہ الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر وارد ہے, ثابت ہے, لے آئیے دلیل. نہیں ہے تو بدعت ہے. لہذا بدعتوں کو اسی طرح قیاس کیجئے, اور جب تک آپ سیکھیں گے نہیں پھر اللہ سبحانہ و تعالی خوش نہیں ہوگا. جب آپ توحید کی مخالفت کریں گے تو شرک میں مبتلا ہوں گے, سنت کی مخالفت کریں گے تو کہاں جا کے گریں گے؟ بدعتوں کے اندر. دوسری بات, فحاشیوں سے جوانوں کو چاہیے اپنی جوانی کی حفاظت کریں. بتائیے وہ حدیث کتنی معروف ہے, ایک آدمی ایک جوان آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے پاس آیا ہوں کہ پرمیشن دیجیے میں جا کر برائی کروں گا عورتوں کے ساتھ. ایک تو برائی کرنا, ایک پرمیشن لینے آنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ نے ڈانٹا, اے کیا بات کر رہے ہو تم بھائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چھوڑ دو, آگے بڑھو. اللہ تعلیم کا بھی طریقہ دیکھیے, رحمت للعالمین سے بالکل سامنے بیٹھا دیا, کہا کیا اس برائی کو تو اپنی ماں کے لیے پسند کرو گے؟ کہا کہ نہیں, کوئی بھی آدمی اپنی ماں کے لیے پسند نہیں کرے گا تو میں کیسے پسند کروں گا. کہا خالہ کے لیے, پھوپھی کے لیے, بیٹی کے لیے, بہن کے لیے؟ کہا بالکل نہیں. کہا وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوگی جس کے ساتھ کرنا چاہ رہے ہو, وہ بھی تو کسی کی بہن ہوگی, وہ بھی تو کسی کی خالہ ہوگی, وہ بھی تو کسی کی امی ہوگی, تو جب تم اپنے لیے پسند نہیں کرتے ہو دوسروں کے لیے کیسے پسند کرتے ہو؟ اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک ان کے سر پر رکھا اور دعا کی. کون سی دعا کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اے اللہ, اے اللہ اس کے شرمگاہ کی حفاظت فرما, اس کے شرمگاہ کی حفاظت فرما, ان کے دل کو پاک و صاف فرما دے. اس جوان کا کہنا ہے کہ اس کے بعد میں نے کسی عورت کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا. غور کر رہے ہیں, یہ ہے جوانی کی حفاظت. اور اس طرح کے بہت سارے واقعات. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے اور اپنی بیویوں کو تعلیم دیں کہ اپنے شوہر کے پاک دامنی کی وہ حفاظت کریں. شوہر کے پاک دامنی کی, یورپ کے اندر ایک واقعہ پیش آیا. ایک لڑکی کرسچن تھی, اس نے اسلام قبول کیا اور اس نے مسلمان سے شادی کی. شادی کرنے کے بعد اس نے دیکھا کہ شوہر میرا برائیوں کی طرف بھی مائل ہو رہا ہے, دوسری عورت پر نگاہ اٹھا کے دیکھتا ہے, اس طرف قدم بڑھا رہا ہے. بیوی سمجھاتی ہے دیکھیے ایسی عورتوں کی تعداد دنیا میں بہت کم ہے, لیکن دنیا خالی نہیں ہے. کیا کہتی ہے کہ ٹھیک ہے اگر تمہاری طبیعت مجھ سے نہیں بھر پاتی ہے اور خواہشات کی تکمیل نہیں ہو پا رہی ہے تو تم برائی کر کے اپنے دین کو کیوں خراب کر رہے ہو؟ دیکھیے کتنی سمجھدار لڑکی ہے, برائی کر کے اپنے دین کو کیوں خراب کر رہے ہو؟ چلو اللہ نے آسانی کی ہے, تم دوسری شادی کر لو, تیسری کر لو, چوتھی کر لو, میری سوکروں کو لے آؤ, یہ مجھے پسند ہے, لیکن تم برائی کر کے اپنے دین کو نقصان پہنچاؤ گے, یہ مجھے پسند نہیں. سبحان اللہ, بھلا بتائیے کہ لاجواب ہو گیا وہ شخص, اور اس نے بھی تہیا کر لیا کہ آج کے بعد انشاءاللہ برائیوں کی طرف قدم نہیں بڑھاؤں گا. تیسری بات یہ ہے
कि देखिए जैसा कि हमने बताया कि हर बीवी को हरीस होना चाहिए कि शोहर की पाक दामनी की हिफाजत करे और ये उसके लिए सियाम और क्याम से बेहतर है। सियाम और क्याम से बेहतर है। बड़ा दिलचस्प वाकया सफवान बिन मुअत्तिल रजी अल्लाह अन्हु की बीवी दरबारे रिसालत में केस दायर कर रही है और सफवान वहीं पर बैठे हुए हैं। केस है, सफवान भी वहीं पर बैठे हुए। बीवी केस कर रही है, शोहर वहीं पर है और डिस्कस भी वहीं पर होगा। जरा गौर कीजिएगा। खातून ने कहा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं क़ियामुल लैल के लिए उठती हूँ और क़ियामुल लैल करती हूँ तो सफवान मुझे मारते हैं और जब रोजा रखती हूँ तो भी मारते हैं। दोनों शक्ल में मारते हैं। कहा जी सफवान इधर आओ, सफवान इधर आओ, क्या मामला है जी? तो सफवान ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा इससे पूछिए, मैं कहता हूँ क़ियामुल लैल कर, मना नहीं करता हूँ क़ियामुल लैल कर, लेकिन दो लंबी लंबी जो सूरतें पढ़ती है एक सूरत पर इत्तेफाक कर ले, एक सूरत पर इत्तेफाक कर ले। इतना लंबा क़ियाम करने की क्या जरूरत थी बताइए? हम नौजवान आदमी है अभी, मेरा ख्याल नहीं करती है। अच्छा ठीक है, रोजा रखने पर क्यों मारते हो? कहा देखिए मैं जवान आदमी हूँ, मुझे इसकी जरूरत होती है और ये जो है हर रोज रोजा रखती चली जाती है। भला बताइए, रात को क़ियाम, दिन को रोजा, बाकी क्या बचा उसमें से? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना तो उस खातून ही को समझाया और कहा जो भी नफली रोजा रखना चाहे जब तक शौहर परमिशन न दे वो नफली रोजा। सुभानअल्लाह, देखिए जवान का किस्सा, अल्लाह ताला जवान के मसले को किस तरह हल कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये भी आपके सामने। लेकिन ये तो आज नहीं हो रहा। आज क्या हो रहा है वो आप ज्यादा जानते हैं, मैं उस तफसील में जाना नहीं चाहता। चलिए तीसरी बात यह है, जवानों की इबादत पर आदमी को सलामती वाला तरीका अख्तियार करना चाहिए। एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोजे की हालत में बीवी से करीब जाऊं कि नहीं जाऊं? इरादा हम बिस्तरी का नहीं, इरादा सिर्फ करीब जाने का है। तो जवान आए थे सवाल करने, आपने मना कर दिया, आपने मना कर दिया। बूढ़ा एक आया पूछने के लिए, आपने परमिशन दे दिया, परमिशन दे दिया। सहाबा ने सवाल किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या मामला था, आपने एक को इजाजत दे दी एक को इजाजत नहीं दी? कहा बूढ़ा किसी कदर नफ्स पर कुदरत रखेगा, लेकिन जवान, अल्लाह अकबर, क्या बताऊं मैं आपको भी, जो जवान है रमजान के अय्याम में बुराई कर बैठते हैं। रमजान के अय्याम में यानी दिन के वक्त में, रात में तो है ही परमिशन, लेकिन दिन के वक्त को भी वो ऐसा कर जाते हैं। अब भला बताइए कितनी बड़ी बुराई की बात है कि हमें और आपको चाहिए इसका एहतमाम करें। देखिए जवान अगर गायब हो जाते दरबारे रिसालत से तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबरगिरी लिया करते थे कि फला आदमी जो आता था वो कहां चला गया, हाल और अहवाल मालूम किया करते थे। उनमें से एक सहाबी का वाकया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवानों के एक जवान के पास गए, देखा वो मरज़ुल मौत में है। कहा कैसा पा रहे हो? कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी अर्जुल्लाह, अल्लाह से अल्लाह की रहमत का उम्मीदवार हूँ और अपने गुनाहों पर डर रहा हूँ। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस मौके पर जो भी आदमी का तरीका इस तरह होगा तो जिस चीज की वो उम्मीद लगा रहा है अल्लाह सुभानहु व तआला वो नवाज देगा, और जिस चीज से डर रहा है उससे मामून कर देगा, उससे मामून कर देगा। यह रवायत तिर्मिज़ी के अंदर है। ऐसी तरह एक यहूदी लड़का जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, वो बीमार पड़ गया। लोगों ने बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़ गया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, कहना ला इलाहा इल्लल्लाह का, बाप की तरफ देख रहा है। तो बाप ने भी कह दिया ठीक है ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे। अल्लाह अकबर, जब उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से निकले मारे खुशी के, क्या फरमा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बी अंकज़हु मिनन नार, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए जिसने उसको जहन्नम की आग से बचा लिया, जहन्नम की आग से बचा लिया। और यहां पर याद रखिए, नौजवानों को चाहिए तमाम बुरे अखलाक से दूर रहे, बिलखसूस तकबर फख्र गुरूर, बिलखसूस फख्र गुरूर। अबू हुरैरा की रवायत है, एक नौजवान आदमी जमीन पर चल रहा था, एक हुल्ला एक लिबास आता है उसको पहनकर मटक मटक कर चल रहा था, मटक मटक कर चल रहा था और अपनी लुंगी को टखनों से नीचे करके चल रहा था, यहां तक कि कपड़ा जमीन को पहुंच गया, जैसा कि हमारे नौजवानों की हालत होती है। खड़ा कीजिएगा ना, माशाल्लाह देखिएगा, अल्लाह हम सबको हिदायत दे, देखिएगा
بلدیہ والوں کا کام ختم ہو جائے گا, یہی کام کریں گے. جی ظاہر سی بات ہے جب اتنے لمبے کپڑے ہوں گے تب ان کی ضرورت کیا واقعی رہے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک وہ دھستا ہی رہے گا, قیامت تک وہ دھستا ہی رہے گا. سبحان اللہ, غور کیجئے. اور اسی لیے عمر فاروق کی وصیت تھی ایک نوجوان کو جن کا نام قبیصہ تھا, کہا عمر فاروق نے, میں تمہیں دیکھ رہا ہوں تم نوجوان ہو, چہرہ بھی تمہارا بہت خوبصورت ہے ماشاءاللہ, اور سینہ کشادہ ہے, اور زبان بھی تمہاری واضح ہے, اچھی گفتگو کر لیتے ہو, لیکن یاد رکھو ایک نصیحت, کسی جوان میں نو نو خوبیاں ہوں ایک خرابی ہو تو اس خرابی کے بنا پر تمام خوبیاں ختم ہو جانے کا خطرہ ہوتا ہے. ظاہر سی بات آپ کے اندر بھی 1000 اچھائی ہو ایک خامی ہوگی, لوگوں کی نگاہ اچھائی پر نہیں جاتی ہے, کہاں جاتی ہے؟ برائی کے اوپر جاتی ہے. یہ عمر فاروق کی وصیت ہے. اور فرمایا فَإِيَّاكَ وَعَثَرَاتِ الشَّبَابِ, جی نوجوان جن چیزوں میں پھسل جاتے ہیں اس سے بچ کر کے رہنا. یہ چند باتیں تھیں جو ہم نے آپ کو پیش کیا ہے کہ اسلام نے اس کا خاص اہتمام کیا ہے. اب آئیے نوجوانوں پر ذمہ داری کیا ہے, وقت قریب آ رہا ہے, نوجوانوں پر ذمہ داری کیا ہے. ہر مسلم نوجوان پر ذمہ داری ہے کہ اپنی ذہنی جسمانی اور مالی تمام طاقتوں کو اللہ کی راہ میں صرف کریں, تمام طاقتوں کو اللہ کی راہ میں صرف کریں. اور اسی لیے عبداللہ ابن عباس کی روایت حاکم کے اندر ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو نصیحت فرما رہے ہیں, فرمایا اور یہ ہمارے اور آپ کے لیے ہے, اغتنم خمسن قبل خمس, پانچ چیزوں سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو, پانچ چیزوں کے ظاہر ہونے سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو. ان میں سے ایک کیا ہے؟ شبابک قبل حرمک, بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھو. وصحتک قبل سقمک, بیماری سے پہلے صحت کو غنیمت سمجھو. اور محتاجی سے پہلے مالداری کو غنیمت سمجھو. مشغولیت سے پہلے خالی وقت کو غنیمت سمجھو. اور موت سے پہلے حیات کو غنیمت سمجھو. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ قیامت کے دن جب تک بندہ چار سوالوں کا جواب نہیں دے گا, اپنے پاؤں کو جنبش نہیں کر پائے گا, اس میں سے ایک کیا ہے؟ ایک کیا ہے؟ وان شبابی فی ما ابلا, جوانی کو تم نے کہاں لگا دیا, جوانی کو تم نے کہاں لگا دیا. اور جوانی کو تم نے کہاں لگایا, اس کا جواب وہی دے پائے گا جس کے اندر 7 سے 8 صفتیں پائی جائیں گی, 7 سے 8 صفت پائی جائے گی. بس میں پوائنٹ کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, دلائل پیش نہیں کر رہا ہوں کیونکہ وقت قریب جا رہا ہے. ان میں سے پہلی چیز ہے کہ علم و اخلاص کی روشنی میں آپ اللہ کی عبادت کیجیے, علم و اخلاص کی روشنی میں اللہ کی عبادت کیجیے. دوسری بات, اپنی قوت کا صحیح استعمال کیجیے علم شرعی کی روشنی میں. اگر علم نہ ہو اور آدمی قوت کا استعمال شروع کر دے تو وہ زمین میں فساد برپا کرے گا, زمین میں فساد برپا کرے گا. تیسری بات یہ ہے کہ غیرت اور امانت ہونی چاہیے. ظاہر سی بات ہے غیرت نہ ہو, غیرت توحید آپ کے اندر نہ ہو تو لوگ برائی کریں گے, شرک کریں گے, آپ کے دل میں ذرہ برابر بھی کوئی حرکت پیدا نہیں ہوگی. دلائل کی طرف نہیں جا رہا ہوں. اور جو لوگ بھی انگلش میڈیم وغیرہ سے پڑھتے ہیں, میں نہیں کہوں گا کہ برا ہے, لیکن اتنا ضرور کہوں گا علم شرعی سے خود کو مزین کریں, اپنے بچوں کو مزین کریں, یہ لازمی طور پر ضروری ہے. اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں جو صرف دنیاوی تعلیم کے ہو کر رہ گئے, اللہ نے فرمایا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, یہ تو دنیاوی علوم کو جانتے ہیں, دنیاوی بہت سی چیزوں کو جانتے ہیں جو ظاہری چیزیں ہیں. وہم عن الآخرۃ ہم غافلون, سورہ روم کے اندر ہے, یہ لوگ آخرت سے غافل, جو اللہ کو نہ پہچان سکا بھلا بتائیے انسانوں کو کیا پہچانے گا. اور اس میں سے ایک صفت ہے کہ پاک دامنی اور وفاداری آپ کے اندر ہو. اور یاد رکھ لیجئے حق پر ثابت قدم رہیے, جو آپ نے سیکھا ہے قبول کیا ہے, دعوت توحید کو سمجھا ہے, تو آپ انشاءاللہ اس پر مستقیم رہیے. اور دوسروں کے لیے قربانی پیش کیجیے, دوسروں کو اپنے اوپر مقدم کیجیے, اور ساتھ ساتھ اپنے اندر تواضع اور نرمی پیدا کیجیے, اور وقت کو غنیمت سمجھتے ہوئے اللہ کے دین کے کاموں میں لگ جائیے. ایسے صفتیں جب آپ کے اندر پائی جائیں گی تو آپ قیامت کے دن وان شباب ہی فی ما ابلاہو کا جواب دے سکتے ہیں کہ جوانی کو ہم نے اے اللہ ان کاموں میں لگا دیا تھا, ان کاموں میں لگا دیا تھا, اور واقعی آپ کی نیت صحیح ہے, صحیح طریقے سے آپ نے کام کیا ہے, تو آپ انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. آخری نقطہ ہمارا یہ ہے کہ دیکھیے دشمنان اسلام کی سازش جوانوں کے خلاف کیا کیا ہے. یہ آخری نقطہ, ذرا اس پہ توجہ کیجیے گا.
دشمنان اسلام نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے کہ جوانوں کو تباہ کیا جائے، خواہ وہ جوان مرد ہوں یا جوان عورتیں ہوں، اور چار چیزوں کے ذریعے یہ مسلم نوجوانوں پر حملہ کرتے ہیں۔ پانچویں آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آئے گی، ان میں سے پہلی چیز کیا ہے؟ صحیح عقیدہ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کتنے مسلم علماء اللہ اکبر اسلام کا لبادہ اوڑھ کر، اسلام کے کپڑے پہن کر آج مسلمانوں کے درمیان اس طرح کام کر رہے ہیں جس کی تفصیل کا بھی موقع نہیں۔ ایسے ایسے عقائد، ایسے ایسے فلسفے، ایسی منطقیں اور اس طرح کی باتیں، بے بنیاد باتیں تحریف کر کے، ملاوٹ کر کے لوگوں کو اس طرح مختلف چینلوں پر سمجھا رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، کہ شیطان شرما جاتا ہوگا کہ دیکھو جی ہمارا کام تو یہی لوگ کر رہے ہیں، ہمارا کام یہی لوگ کر رہے ہیں۔ تو پہلی چیز کیا ہے؟ صحیح عقیدہ ہے، اور جب تک آپ صحیح عقیدہ اختیار نہیں کریں گے دشمنوں کے حملے سے معمون نہیں رہیں گے، اور یہ مین چیز ہے، بیس ہے، اس کو ضائع کیا آپ دنیا سے ضائع ہو جائیں گے۔ دوسری چیز جس کے ذریعے یہ ہم مسلمانوں کو آج ڈاؤن کر رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں، عورت کا فتنہ ہے۔ کس کا فتنہ ہے؟ عورت کا فتنہ ہے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان ہے، ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء، مردوں پر میں نے اپنے بعد سب سے بڑا جو نقصان دہ فتنہ ہے وہ عورت کا فتنہ ہے۔ کون سا فتنہ چھوڑا ہے؟ عورت کا فتنہ چھوڑا ہے۔ اور آپ کو تو پتا ہے، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، دنیا کفر نے آج عورتوں کو کیا کیا کہا ہے، اور آزادی نسواں کے نام پر خوبصورت نعرہ دے کر کے ان کو باہر نکالنے کی سازش کس طرح کی جا رہی ہے، یہاں تک کہ دکانوں، مکانوں، ہر برانچ میں ان کو لانا چاہتے ہیں، اور یہاں تک کہ وہ ان کا ارادہ یہی ہے کہ مسلم خواتین خاص طور پہ تباہ ہوں، یہاں تک کہ وہ بغیر کپڑے کے نکلنا شروع کریں روڈ پر۔ جی یہ سازش ہے، آپ دیکھ لیجیے، اگر ہم نے نہیں سمجھا تو یہ ہو کر کے رہے گا جیسا کہ میں کہہ جا رہا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس کے پاس کوئی بنیاد نہ ہو، اللہ کا خوف نہ ہو، رسول اللہ کی سچی محبت نہ ہو، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تیسری چیز جس کے ذریعے وہ ہمیں ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، لہو و لعب دے کر۔ لہو، آج لہو و لعب کی جتنی زیبائش اور نمائش کی جاتی ہے، اور جتنے مال و دولت اس پہ لٹائے جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کسی چیز پہ نہیں لٹائے جا رہے ہیں۔ اور حالانکہ اسلام نے بھی کھیل کود کا حکم دیا، یہ مت سمجھیے گا کہ اسلام کھیل کود کے مخالف ہے، لیکن کون سا کھیل کود جس سے آپ کی مردانگی میں اضافہ ہو اور دشمنوں کے مقابلے میں اس کھیل کو آپ استعمال کر سکیں۔ لوگ کہتے ہیں شیخ کرکٹ جائز ہے، اللہ کے بندے تم کرکٹ کے پیچھے پڑے ہو، آئس بنا پر نمازوں کو ضائع کرتے ہو، تم چاہتے ہو مین آف دی میچ ہو جائے؟ تمہیں تو فکر ہونی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت دی ہے، تم اس کے بلے باز کیوں نہیں ہو؟ تم اس کے بلے باز کیوں نہیں ہو؟ تم اس کے لیے محنت کیوں نہیں کر رہے ہو؟ اگر تم اس پر محنت کرو گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کو تیار کر رکھا ہے۔ کتنے لوگ جمعہ کی نماز ضائع کر دیتے ہیں، اور یہ دشمنان اسلام جمعہ کے وقت میں کھیل رکھیں گے، کیوں؟ تاکہ یہ سب بیٹھے رہیں۔ دیکھیں نا، ایسے ایسے نوجوانوں کا حال میں آپ کو کیا سناؤں، کھیل ہو لڑائی کر جاتے ہیں، جھگڑے تکرار کر لیتے ہیں، اور اس طرح کی کیا الا بلا کی باتیں ہوتی ہیں، وہ آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہوں گے۔ میں حرام و حلال پہ گفتگو نہیں کر رہا ہوں، مجھے آپ اتنا بتا دیجئے، لوگ دین سے غافل ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں؟ لوگ اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ لوگ نمازیں ضائع کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ اس کے پیچھے کتنے پیسے ضائع کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ پھر آپ پوچھئے کہ حلال ہے یا حرام ہے، فیصلہ آپ خود کر لیجیے۔ اتنی چیزوں کو آپ نے ضائع کیا ہے، کون سا چیز آپ نے، کون سی چیز آپ نے حاصل کی، کیا حاصل ہوا آپ کو، مجھے یہ بتا دیجیے۔ لہذا اس سے ہوشیار رہیے گا۔ لہو العب سلف صالحین کے یہاں موجود ہے، جو جائز ہے، شریعت کی حد میں ہے۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک تیر کے بنا پر اللہ تعالیٰ تین شخص کو جنت میں داخل فرماتا ہے، ایک تیر ہے، اس کے بنا پر کتنے لوگ جنت میں جا رہے ہیں؟ تین آدمی۔ اللہ اکبر، کون سا آدمی ہے؟ ایک تو خیر کی نیت سے جس نے بنایا ہے، ظاہر سی بات ہے تیر بنانے والا بنایا ہے، اگر اس بنا پر کہ اس سے دین کی خدمت ہوگی، دشمنان کو ختم کریں گے، ظاہر سی بات صدقہ جاریہ اس کے لیے۔ ایک آدمی جس نے خریدنے پر مدد کیا ہے، وہ بھی، اور ایک تیسرا آدمی جو تیر چلانے والا ہوگا اللہ کی راہ میں، وہ بھی جنت میں جائے گا۔ بتائیے، تیر ایک ہے اور تین آدمی اس کے بدلے میں جنت میں جا رہا ہے۔ اور اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ لوگوں، پھینکو، پھینکنا سیکھو۔ کیا پھینکو؟ ارمو ورکبو، پھینکو، کیا پھینکو؟ اگر آپ صرف تیر کی طرف اشارہ نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کہہ لیجئے، ایک وقت ایسا آئے گا اور ہر دور میں
پھینکنے کا عمل زیادہ ہے اور اس سے آدمی دین کی زیادہ خدمت کر سکتا ہے. تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے. ورکبو, سوار ہو کر بھی ہم دین کی خدمت کر سکتے ہیں, لیکن خود فرماتے ہیں کہ جو آدمی پھینکتا ہے اللہ کے نزدیک سوار ہونے سے زیادہ محبوب ہے, سوار ہونے سے زیادہ محبوب ہے. اور مسلمانوں کے لیے کھیل کود میں لگنا باطل ہے, کوئی بھی کھیل کود ہو باطل ہے, سوائے اپنے کمان کے ذریعے پھینکنا, اپنے گھوڑے کو تعلیم و تربیت دینا کس طرح وہ کام کرے آگے, اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ کھیلنا, یہ سب حق ہے, باقی چیزیں باطل ہیں, باقی چیزیں باطل. یہ روایت ترمذی کے اندر ہے. ایک آدمی نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا پرمیشن دینے دیجئے, ہم جانا چاہتے ہیں ذرا سیر و سیاحت ٹور کرنے کے لیے. ہم اور آپ ہوتے تو کہاں جاتے, کوئی ادھر جاتا کوئی ادھر جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیاحت امتی الجہاد فی سبیل اللہ, جانا ہے تو کدھر جانا ہے, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے جانا, یہ ہمارے لیے ٹور. وہ ٹور فلاں شہر میں گئے, فلاں مندر کو دیکھنے گئے, فلاں جگہ, یہ سب کیا ہمارے پاس اتنا وقت ہے کہ ہم جا کے گھومتے ہیں؟ سبحان اللہ. لہذا آدمی کو چاہیے اپنی خواہشات کو دین کی طرف موڑے تاکہ کچھ دین کی خدمت ہو جائے, کچھ دین کی خدمت ہو جائے. اور آخری چیز جس کے ذریعے ہمیں آج تباہ کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ مال. وہ کیا ہے؟ مال. مال اللہ کی طرف سے عطیہ ہے, نعمت ہے, آپ اللہ کا شکریہ ادا کیجئے. لیکن آج دیکھیے مال کا استعمال کیا ہو رہا ہے, ہر آدمی اچھے اچھے موبائل خرید کر اس کے پیچھے تباہ ہو رہا ہے. دیکھیے جس کو بھی دیکھیے گا روڈ پر, چوراہوں پر, پارک میں, مسجد میں, مسجد سے نکل رہا ہے, داخل ہو رہا ہے, خطبہ چل رہا ہے, ہر وقت موبائل میں لگا ہوا ہے. کیسے کیسے موبائل کہ دنیا اس کے اندر موجود ہے, دنیا اس کے اندر موجود ہے. بھلا بتائیے 50 آدمی کا موبائل چیک کیجئے گا, آپ جا کر دیکھ لیجئے 40 آدمی کے موبائل میں کیا کیا نکلے گا, اللہ ہی دیکھتا ہے جی. کتنی برائی, فحاشی, ننگی تصویریں کہ شیطان دیکھ کر شرما جائے. اور پھر کہتے ہیں جی ہم پکے مسلمان ہیں, کیا کہتے ہیں؟ سبحان اللہ. تو ہمارے لیے عبرت کی بات ہے کہ نہیں؟ عبرت کی بات. چلیے یہ چند باتیں تھیں, اور اشارہ کرتے کرتے ایک ایک جملے میں کہ دیکھیے ایسے ایسے نوجوان گزرے ہیں جو ہمارے لیے بطور نمونہ ہیں. ہمیں اور آپ کو چاہیے ان کا نمونہ اپنے سامنے رکھیں, اور سب سے پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اور دوسری بات یہ ہے شرک کو ختم کرنے میں اور مشرکین کی طرف سے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ان کا ساتھ نہ دیں, اور ان کو ہم شرک سے ہٹانے کی کوشش کریں. تو اس معاملے میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آپ کے سامنے ہے, اپنے باپ کو کتنی محبت سے سمجھا رہے ہیں, اپنی قوم کو کس طرح سمجھا رہے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں اور دیگر شہر والوں کے پاس گئے, ان کو کس طرح سمجھایا. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے اس کا نمونہ سامنے رکھیں. اسی طریقے سے علم حاصل کرنے میں بھی ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ وہ نمونہ سامنے رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا, انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جوان ہوں, بہت سے کیسز ایسے آتے ہیں کہ جس کا علم میرے پاس نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر علم حاصل کرنے کی تلقین کی وہیں پر کہا اے اللہ ان کی زبان کو ثابت رکھ, ان کے دل کو ہدایت دے. اور عمر فاروق فرماتے ہیں کہ اس کے بعد کبھی بھی میں فیصلہ کرنے میں پیچھے نہیں ہٹا, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے صحیح فیصلہ میرے ذریعے کرایا ہے. تیسری بات, نیکوکاروں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے. وہ نیکوکار جو کہ صحیح عقیدہ والا, جو کہ آج لوگوں نے صحیح عقیدے کو اپنے گھر سے, کتاب سے, اپنے سماج سے بے گھر کر رکھا ہے. لوگ نیک کس کو سمجھتے ہیں؟ جو تہجد پڑھنے والا. آج جو صحیح عقیدے والے ہیں ان کو وہ نیکی کے کسی کھاتے میں نہیں آتے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. نیکی کے معیار عقیدے کے بعد عبادت, پہلے عبادت نہیں. اور ان میں یاد رکھ لیجئے موسیٰ علیہ السلام کے جوان کا قصہ سورہ کہف میں ہے, اس کو جا کر پڑھ لیجئے گا. اور اگر اللہ کی ذات میں اللہ کے دین کے لیے میں صبر کرنے والے لوگ جب ابتلاء اور آزمائشیں آئیں تو ان میں اصحاب کہف کا واقعہ بھی ہے, اس کو سامنے رکھیے. اور اس طرح کی بہت سی باتیں ہیں. تو ہر نوجوان کو چاہیے ہمیشہ دین کو جانے, دین کو سیکھے, اور سلوک و عمل میں ممتاز ہو. اور جو بھی آدمی تشکیک اور شک کی نگاہ سے آپ کی طرف کچھ پھیرے, آپ کو چاہیے معتمد علماء کرام سے اسے معلوم کر کے استقامت اختیار کرے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ امت خیر امت ہے جب تک دین کو تھامے رہے, جب تک دین کو تھامے رہے یہ امت تا قیامت باقی ہے. اور ہر جوان کو چاہیے اسلامی تعلیمات کو لازم پکڑے. تیسری بات, اصلاح نفس کے بعد ہمیں اور آپ کو چاہیے دوسروں کا خیال رکھیں.
वो आपका भाई है, आप सिखाइए मोहब्बत के साथ, झगड़ा और तकरार की जरूरत नहीं। قال اللہ اور قال رسول کے زیور سے ان کو مزین کیجئے۔ چوتھی بات یہ ہے، ہمیشہ رب پر بھروسہ کیجئے، اسی سے مرتبط رہیے اور ساری نمازوں کو وقت پر ادا کیجئے، تمام برائیوں سے دور جائیے۔ پانچویں بات یہ ہے، جوانوں کی جوانی کی حفاظت کیجئے اور جتنے فتنے ہیں، عورت کے فتنے، مال کے فتنے، دنیا کے فتنے، ان سے بچنے کی کوشش کیجئے۔ ساتویں بات یہ ہے، یہ احساس کیجئے کہ آپ مستقبل میں باپ ہونے والے ہیں اور قوم کے رہبر ہیں، تو قوم کا قائد کیسا ہو آدمی کو یہ فکر کرنی چاہیے۔ آٹھویں بات یہ ہے، دنیا بھر میں مسلمانوں کو جو آج ختم کیا جا رہا ہے، تو آپ ذرا سوچ کر کے دیکھیے کہ بھائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب قیامت کے دن آپ سے سوال کرے گا کہ آپ نے دین کے لیے کیا خدمت انجام دی ہے، تو آپ اس پر غور کیجئے اور مسلمانوں کے ساتھ جو برے معاملے کیے جا رہے ہیں صرف اس بنا پر کہ ہم صحیح دین پر قائم نہیں ہیں، تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ دشمنان اسلام کے مقابلے میں ہم نے کیا تیاری کی ہے اور اپنے اندر اتحاد پیدا کریں، اس کی بھی ہمیں اور آپ کو کوشش ہونی چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے، رب العالمین ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے، ہم تمام جوانوں کو اپنی جوانی کی صحیح حفاظت، منہج سلف پر حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ہمارے آج کے مہمان فضیلت الشیخ محمد شاہد حفظہ اللہ تعالی، اللہ تعالی ہمیں ان کی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ خطاب نوجوانوں سے، بوڑھے جو ہیں، بوڑھا ہے کوئی؟ بوڑھا تو کوئی نہیں، بوڑھا تو کوئی ہے ہی نہیں شیخ، سارے نوجوان۔ جی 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 جی، تو ہاتھ کھڑا کرے کہ میں بوڑھا ہوں، سارے نوجوان ہیں، تو یہ کتاب سب سے، تو سب اس پر عمل کریں۔ بڑی اچھی باتیں تھیں ہمارے لیے، بڑی نصیحت آموز باتیں تھیں۔ یہ سب کی ذمہ داری ہے، دین کی خدمت کرنا، دین کو سیکھنا، دین کو سمجھنا، اور پھر اس دین کو یہ کچھ کرنا اور اس دین کو آگے تک پہنچانا، یہ ہم سب کی ڈیوٹی، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب سے اپنے دین کا کام لے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے۔ تو آئندہ میں ہم انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ شیخ سے وقتاً فوقتاً وقت لیتے رہیں، جیسے کہ جمعہ کے دن ہمارے پاس اور بھی مشائخ تشریف لاتے ہیں، اسی طرح شیخ صاحب کو بھی ہم انشاءاللہ دعوت دیتے رہیں گے، تاکہ ہماری یہ محفل جو ہے اسی طرح سکتی رہے، لوگ مختلف علماء کرام سے سیکھتے رہیں اور اس علم کو سیکھ کر وہ آگے تک بھی پہنچائیں۔ اللہ عمل کی توفیق ہے۔ آئندہ جمعہ ہمارے پاس فضیلت شیخ مقصود الحسن فیضی حافظ اللہ تعالیٰ تشریف لائیں گے، اس جمعہ میں بھی آپ تشریف لائیں تاکہ ہم ان سے بھی زیادہ سے زیادہ استفادہ کریں۔ آئندہ جمعہ ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہ و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔